बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ तलबा, उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। जी बेटा, इस वीडियो में हम उर्दू यकसां कौमी निसाब 2022 के मुताबिक क्लास 7 के लिए उर्दू की बुक का सबक नंबर 2 नात, इसको हम पढ़ने जा रहे हैं। इस वीडियो में हम पूछे गए सवालों के जवाब सोचें और बताएं या ठहरें और बताएं में जितने भी सवाल हैं उनको पढ़ेंगे। मुश्किल अल्फाज के मैनी होंगे। इस नात का मरकजी ख्याल होगा और इसके बाद खुलासा होगा और आखिर में इस नात के तमाम अशार की जो तशरीह है उसे पढ़ा जाएगा। तो वीडियो को लाइक कर लें, चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें, बेल बटन भी दबा दें ताकि आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों को मिल सके। सबसे पहले सोचें और बताएं। हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह खातमुन नबीय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र मुबारक आए तो क्या पढ़ना चाहिए? जब हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह खातमुन नबीय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र मुबारक आए तो हमें दुरूद पाक पढ़ना चाहिए। ऐसी नज़म जिसमें अल्लाह ताला के नबी खातमुन नबीय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान बयान की जाए उसे क्या कहते हैं? तो ऐसी नज़म जिसमें अल्लाह ताला के नबी खातमुन नबीय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान बयान की जाए उसे नात कहते हैं। इसके बाद है अल्फाज और उनके मायने। पहला लफ्ज़ है आलम, जिसका मानी है दुनिया। अंबिया, ये नबी की जमा है। शेदा, आशिक है, इसका माना खलकत, इसका माना मखलूकात, सखावत, जिसका माना फ्याजी, सरापा, जिसका माना वजूद। मसीहा, ये हजरत ईसा अलैहिस्सलाम का लक़ब है। इसके बाद है ठहरें और बताएं। नात में मसीहा से मुराद कौन सी हस्ती है? तो इसका जवाब है नात में मसीहा से मुराद नबी करीम खातमुन नबीय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। सल्ले अला के क्या मानी है? तो इसका जवाब होगा सल्ले अला के मानी है आप खातमुन नबीय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद भेजना। इसके बाद है इस नात का मरकजी ख्याल है हमारे नबी हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह खातमुन नबीय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमारी दुनिया और आखिरत दोनों संवार दी। आप खातमुन नबीय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सखी, मसीहा और सरापाए रहमत थे। आप खातमुन नबीय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इंसानियत के दुखों का बदावा किया। खुलासा इस नज़म का, खुलासा है नात का, जिसमें हमारे नबी हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह खातमुन नबीय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तमाम जानों के सरदार हैं। आप खातमुन नबीय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रहमतुल आलमीन हैं। इस दुनिया में आप खातमुन नबीय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खैर बांटी और आखिरत में भी हमारी शफाअत करेंगे। आप खातमुन नबीय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तमाम अंबिया और रसूलों के सरदार हैं। आप खातमुन नबीय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुसलमानों को जन्नत की खुशखबरी सुनाई। हमें नबी करीम खातमुन नबीय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर सुबह शाम दरूद पढ़ना चाहिए। इस दरूद में हमारे हर गम का इलाज है। नात लिखना हर किसी के बस की बात नहीं। आप खातमुन नबीय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह ताला के महबूब हैं। आप खातमुन नबीय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सखी थे कि आप खातमुन नबीय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सखावत से अल्लाह ताला की सारी मखलूक फैज़याब होती है। आप खातमुन नबीय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जैसा इंसान आज तक दुनिया में नहीं आया और ना ही आएगा। अल्लाह ताला की मखलूक में आप खातमुन नबीय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सबसे ज्यादा आला व अरफा हैं। बाद अशार की तशरीह शेर नंबर 1 है दो आलम के आका हमारे नबी, रहमत सरापा हमारे नबी। मुश्किल अल्फाज के मानी है दो आलम, दोनों जहान। आगे आका, जिसका मानी है बादशाह या हुक्मरान। रहमत, जिसका मानी है मेहरबानी शफकत। सरापा, जिसका मानी है वजूद। तशरीह है शेर की। इस शेर में शायर हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह खातमुन नबीय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सफ़ात हसना की तौसीफ बयान करते हुए कहता है कि आप खातमुन नबीय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दोनों जहानों यानी दुनिया और आखिरत के बादशाह हैं। आप खातमुन नबीय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दोनों जहानों में बनी नौ इंसान की मदद करने वाले हैं, रहबरी करने वाले हैं। अल्लाह ताला ने आप खातमुन नबीय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हस्ती को दोनों जहानों के लिए सरापा रहमत बनाकर भेजा। आप खातमुन नबीय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वजूद दुनिया के लिए रहमत का बायस था। इंसानों के अलावा आप खातमुन नबीय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चिरंद परिंद सब के लिए रहमत की नवीद बनकर आए और रोज़े क़यामत भी आप उम्मत की शफाअत और बख्शिश का वसीला बनेंगे। शेर नंबर 2 है वो है अंबिया और रसूल के इमाम, नवीद मसीहा हमारे नबी। मुश्किल अल्फाज के मानी है अंबिया, जिसका मानी है नबी की जमा। इमाम, जिसका मानी है रहबर या सरदार। रसूल, जिसका मानी है रसूल। नवीद मसीहा, जिनके आने की खुशखबरी हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने सुनाई। तशरीह शेर की। इस शेर में शायर
حضرت محمد رسول اللہ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا مقام و مرتبہ بیان کرتے ہوئے کہتا ہے کہ آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تمام نبیوں کے سردار ہیں۔ آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جد الانبیاء حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بھی امام ہیں، اور آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی فضیلت تمام پیغمبروں سے بڑھ کر ہے۔ اللہ تعالیٰ نے تمام پیغمبروں کو زمین پر بھیج کر حقیقت میں آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آمد کی راہ ہموار کی۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام بھی رسول پاک خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد کی خوشخبری لے کر آئے۔ آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آمد کی خبر حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر نازل ہونے والی کتاب انجیل میں بھی موجود ہے۔ شعر نمبر 3 ہے، زباں پہ صلی اللہ صبح و شام دکھوں کا مداوا ہمارے نبی۔ مشکل الفاظ، صلی اللہ جس کا معنی ہے درود پاک، دکھوں یعنی دکھ کی جمع، مداوا یعنی علاج یا تدبیر۔ تشریح ہے شعر کی، شعر میں شاعر حضرت محمد رسول اللہ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت میں لکھتا ہے، ہمیں اپنی زبانوں کو صبح و شام درود پاک سے معطر رکھنا چاہیے۔ رسول پاک خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خدا کے محبوب ترین رسول تھے، انہی کے نقش کی روشنی سے دونوں جہانوں کو سجایا گیا۔ وہ اپنی صفات میں سب انسانوں سے افضل تھے۔ ہمیں چاہیے کہ صبح و شام آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود بھیجیں، اس سے ہماری تمام دکھ درد دور ہو جائیں گے۔ درود پاک ہمیں تمام مسئلوں اور پریشانیوں سے نکال لیتا ہے۔ شعر نمبر 4 ہے، ہم سے ممکن کہانات ہم لکھ سکیں، جن پہ رب بھی ہے شہدا ہمارے نبی۔ مشکل الفاظ، نعت جس میں نبی کریم خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم کی تاریخ میں لکھی گئی، نظم رب جس کا معنی ہے اللہ تعالیٰ، شہدا جس کا معنی ہے عاشق۔ تشریح ہے شعر کی، شعر میں شاعر حضرت محمد رسول اللہ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعریف میں کہتا ہے کہ مجھ میں اتنی صلاحیت کہاں ہے کہ میں حضرت محمد رسول اللہ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان میں اشعار لکھ سکوں۔ آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم تو وہ ہستی ہیں جس کا اللہ تعالیٰ نے ذکر نہایت پیار سے کیا ہے، اس لیے شاعر نے بھی ادب کے تمام تقاضے محدود خاطر رکھتے ہوئے عشق رسول خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اظہار کے لیے قلم اٹھایا ہے۔ شعر نمبر 5 ہے، جن سے سیراب ہے ساری خلق خدا، وہ سخاوت کا دریا ہمارے نبی۔ سیراب جس کا مطلب ہے فیض یاب، خلق خدا جس کا معنی ہے اللہ کی مخلوق، سخاوت جس کا معنی ہے فیاضی۔ تشریح ہے شعر کی، شعر میں شاعر حضرت محمد رسول اللہ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سخاوت جیسی خوبی کا ذکر کرتے ہوئے کہتا ہے کہ آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے نہ صرف خود سخاوت کا ایک نمونہ تھے، بلکہ آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم کی سخاوت سے تمام غریبوں، مسکینوں، لاچاروں، ضرورت مندوں اور بیواؤں کو فائدہ پہنچا۔ آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اہل بیت رضی اللہ تعالیٰ عنہ، صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور تمام امت مسلمہ کو سخاوت کا درس دیا۔ شعر نمبر 6 ہے، ان کا ہمسر کوئی نہیں اور نہ ان کا مثل، رب کی خلقت میں تنہا ہمارے نبی۔ مشکل الفاظ ہیں، ہمسر جس کا معنی ہے ہم پلہ یا برابر، مثل جس کا معنی ہے جیسا، تنہا جس کا معنی ہے اکیلا، اور خلقت جس کا معنی ہے مخلوقات۔ اس شعر میں شاعر ہمارے پیارے نبی خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی صفات بیان کرتے ہوئے کہتا ہے کہ آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس دنیا کے سب سے عظیم انسان ہیں۔ آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تمام انبیاءوں اور رسولوں کے سردار ہیں۔ ان گنت لوگ اس دنیا میں آئے مگر آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم کے برابر اور ہم پلہ کوئی نہیں تھا اور نہ ہی کبھی ہوگا۔ آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم تمام انبیاء کرام علیہ السلام کی خوبیوں کا مرکہ تھے، اور دور جدید میں غیر مسلموں کی تحقیق نے یہ ثابت کیا ہے کہ آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم دنیا کی سب سے عظیم ہستی۔ عزیز طلبہ، یہاں پر اس ویڈیو کا اختتام ہوتا ہے۔ امید کرتا ہوں کہ یہ ویڈیو آپ کے ایگزام کی تیاری میں بہت زیادہ مددگار ثابت ہوگی۔ اگر ویڈیو کے متعلق کسی قسم کا، اسناد کے متعلق کسی قسم کا کوئی سوال ہو تو کمنٹس میں ضرور بتائیے گا، انشاءاللہ آپ کے کمنٹس پر ضرور رد عمل دیا جائے گا۔ تو ویڈیو کو لائک کر لیں، چینل کو بھی سبسکرائب کر لیں، بیل بٹن بھی دبا دیں تاکہ آنے والی ہر ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ لوگوں کو ملتا رہے۔ تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اجازت دیں، اپنا بہت سا خیال رکھیں، اللہ حافظ۔